पेट्रोल मसनूआत की कीमतों में एक बार फिर इजाफा, आवाम चीख उठी, कहा कि नालायकों का टोला मुल्क पर मुसल्लत है। महंगाई की वजह से घरों में चूल्हे ठंडे पड़ गए हैं। तनख्वाह जिंदाबाद, तनख्वाह कर दे 60,000 ਤੇ ਲੀਟਰ ਕਰ ਦੇਵੇ 200 ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਤੇ ਰਾਜੀ ਹਾਂ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਬੰਬ ਚਲਾ ਕੇ ਉਡਾ ਦੇਵੇ। ਕਿਉਂ ਜੀ? ਤੇਲ ਸਾਡੇ ਤੇ ਭਾਰਾ ਪੈ ਗਿਆ ਮਾੜੇ ਬੰਦੇ ਤੇ ਜੀ। ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਮਾੜਾ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਰਹਿਣ ਨਹੀਂ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਉਹ ਮਾੜਾ ਬੰਦਾ ਵਾਕਿਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਗੱਡੀਆਂ ਦਾ ਕਿਰਾਇਆ ਵੱਧਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪਿਆ, ਪੈਟਰੋਲ ਇਹ ਵਧਾਈ ਜਾਂਦਾ, पता नहीं करूँ की ये साढ़े नाल। ये जो मैंने पेट्रोल जो है छापर में डलवाया है, क्योंकि अब जो टैंकी में डलवाने की इतनी हैसियत नहीं रहेगी, जो सूरत हाल जो चली गई है। अब रात को फिर इतना महंगा पेट्रोल कर दिया है। 18,000 रुपये तनख्वाह है, तनख्वाह बहुत कम है। इमरान खान ने सिर्फ महंगाई जो वादे पूरे किए वो इसने एक वादे पूरे नहीं किए, सिर्फ झूठ फराड। इमरान खान को उठा लो या अल्लाह, इमरान खान से हमारी जान छुड़ा दे। बेड़ा कर करता, गरीब आदमी तेल पवावे रोटी खावे ना, रोटी खाइए तेल जोगे पै नहीं, तेल जो बोइए रोटी खाने जोगे नहीं पै। पूरी नहीं है, बेरोजगारी है, ऊपर से ये बम गिरा दिया इन्होंने। हम क्या करेंगे, किधर जाएंगे? मजदूरी करें या पेट्रोल का मतलब हिसाब करें? पेट्रोल बम के बाद आवाम को बिजली का झटका। नेपरा ने बिजली टैरिफ में ₹1.68 फी यूनिट इजाफे की मंजूरी दे दी। बिजली के बुनियादी टैरिफ में इजाफा वफाकी हुकूमत की दरख्वास्त पर किया गया। इजाफे का इतलाक की इलेक्ट्रिक समेत बिजली की तमाम तकसीम कर कंपनीज पर होगा। इजाफे के बाद बिजली की फी यूनिट औसत कीमत ₹15.36 हो गई है। आपको अपडेट कर रहे हैं। पेट्रोल बम के बाद आवाम को बिजली का झटका। नेपरा ने बिजली टैरिफ में ₹1.68 फी यूनिट इजाफे की मंजूरी दे दी। जो कुछ कर रही है वो नाइंसाफ़ी है, टोटल नाइंसाफ़ी है। गरीब बंदों के लिए, इंडस्ट्रियलिस्ट के लिए, हमारा सिटी है इंडस्ट्रियल सिटी, और जो जिस दहाने पे इंडस्ट्री पहुंच चुकी है, अगर अल्लाह ना करे 10 तारीख को मीटिंग है या 9 तारीख को मीटिंग है इंडस्ट्री की, अगर इंडस्ट्री बंद होती तो आप देखें लेबर कहाँ जाएगी। इस पे भी वही बात है, आज 15 दिन 20 दिन बाद पिछले 2 महीने पिछली जो बिजली यूज़ की होती है, अभी सर्दियाँ आ गई, गर्मियों वाली बिजली जो 2 महीने पिछले वाली बढ़ा रहे हैं ना, तेल की मदद में वो बढ़ा देते हैं। क्या करे गरीब आदमी, किधर जाए? अल्लाह जानते हैं कि हम मुजफ्फरगढ़ के रहने वालों, हमने उसको 200-300 वोट दिए, लेकिन हाल ये कि आज बंदा रोटी से भी तंग है। पहले होती थी गरीबों की दाल रोटी, फिर आलू बच गए, आज आलू भी 100 रुपये किलो है, गरीब आदमी आलू से भी रह गया। अब चटनी रह गई है, चटनी और मिर्ची ये है। उनका बस फोकस यही है कि अब लूट लो जितना लूट, सेल टैक्सेस की मद में किसी न किसी टैक्स पे लूट लगाना। उन्होंने टैक्स ही है, टैक्स लगा रहे हैं। ਕੀ ਕਹੀਏ ਹੁਣ ਹੁਕਮਰਾਨਾਂ ਨੂੰ? ਅੱਗੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਹੁਕਮਰਾਨ ਆਂਦਾ ਵਾ ਪੈਟਰੋਲ ਮਹਿੰਗਾ ਕਰਦਾ ਵਾ, ਬਿਜਲੀ ਮਹਿੰਗੀ ਕਰਦਾ, ਉਹ ਆਪ ਖਾਂਦਾ ਵਾ। ਹੁਣ ਇਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਹੁਣ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਖਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਉਤਲੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ MP MN ਉਹ ਖਾ ਰਹੇ ਆ। ਸਾਡੀ ਤਾਂ ਸਮਝੋ ਗੱਲ ਆ ਵੀ ਦਰਜੀਆਂ ਦਾ ਕੰਮ ਬਹਿ ਕੇ ਕਰਦੇ ਸੀ ਆ ਰੋਡ ਤੇ। महंगाई बेलगाम, महंगी चीनी मजीद महंगी हो गई। चीनी की फी बोरी कीमत 800 रुपये के इजाफे से 7,000 रुपये तक जा पहुंची। फैसलाबाद में चीनी 140 रुपये किलो में फरोख्त होने लगी। शराज भट्ट की रिपोर्ट देखिए। इतिहास में महंगाई की कड़वाहट। चीनी की फी बोरी कीमत में 800 रुपये का इजाफा हुआ है। चीनी की बोरी 6200 रुपये से बढ़कर 7,000 रुपये की हो गई है। ओपन मार्केट में चीनी 2 रोज के दौरान 11 रुपये फी किलो महंगी होने से 140 रुपये की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई है। अवाम ने चीनी की कीमतों में इजाफे का जिम्मेदार मौजूदा हुकूमत की नाकस पॉलिसियों को करार दिया है। ये एक चीज़ नहीं है चीनी आटा की। कहते हैं ना कि आलमी मार्केट में ऑयल की कीमत, पेट्रोल की कीमत बढ़ गई है, लेकिन ये बात है कि गंदम पाकिस्तान की है, उसकी भी कीमत बढ़ गई है। चीनी पाकिस्तान की है, वो उसकी कीमत भी बढ़ गई। जो पाकिस्तान की चीज़ें हैं वो तो सस्ती होनी चाहिए ना, कम से कम। बाहर से कहते हैं उधर सैलरी पैकेज तो देखे है ना, 75,000, 1 लाख, 2 लाख सैलरी, इधर 15,000, 20,000 में जो काम करने वाला है क्या करेगा वो? प्लीज़ इसलिए आप आवाम की जान छोड़ दें। 12,000, 14,000 ये सैलरी है, कितनी देने? मालिक को कह दें सैलरी बढ़ा दें, वो क्या कहते हैं, भाई महंगाई इतनी होगी, चीज़ें इतनी महंगी होगी, आपने क्या किया? कुछ भी नहीं किया। ठीक है, ऊपर से कहते हैं भाई आप ये इतनी डिमांड हमें हमारी पूरी कर लो, हम आपकी सैलरी बढ़ा देंगे। कैसे करेंगे? कस्टमर चीज़ें लेने खुद आए, घर से पकड़ के लाए उसको, ये चीज़ें लेके जाओ भाई, ये चीज़ें लेके उनके घर में फ्री डिलीवरी कर दें। महंगाई से तंग शहरियों ने हुकूमत को आड़े हाथों लिया। बोले हुकूमत ने गरीब के लिए 2 वक्त की रोटी का हसूल भी मुश्किल कर दिया है। चीनी और पेट्रोल की कीमतें जो है ना, ये मुसलसल जो हैं वो मतवातर जो बढ़ रही हैं, और मेरा ख्याल है कि वज़ीर-ए-आज़म ने लास्ट टाइम भी बोला था कि जी पेट्रोल महंगा नहीं होगा, ऐसे ये नहीं होगा, वो नहीं होगा, काफ़ी इन्होंने अपने खिताब में बोला था। लेकिन हमारी इनसे ये रिक्वेस्ट है कि आजकल चूँकि क्रशिंग का सीज़न है,
اور یہ جتنے بھی انڈسٹریلسٹ ہیں ان کو چاہیے کہ یہ اپنی جو ہے نا لیبر ہے اس کو اپنی ملز چلائیں، لیبر کو چلائیں، زیادہ لیبر بڑھائیں تاکہ ایک تو مہنگائی کا جو ازالہ کیا جا سکے اور اس کو نا چینی مافیا سے بچایا جائے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ کرشنگ سیزن میں چینی کی قیمتیں بڑھنا سمجھ سے بالاتر ہے۔ حکومت غریب کو ریلیف دینے کے لیے اقدامات کرے۔ کیمرہ مین شہزیب کے ساتھ شیراز بٹ، فیصل آباد۔ توبہ اور مضافات پر چینی مہنگی فروخت ہونے لگی۔ شہریوں کی شکایات پر ڈپٹی کمشنر عمر جاوید نے چینی ڈیلرز ایسوسی ایشن کو بلا لیا۔ اپنے دفتر میں میٹنگ کرتے ہوئے عمر جاوید نے واضح کیا کہ باریک اور موٹی چینی 90 روپے کلو میں فروخت کی جائے گی، جبکہ کمرشل فروخت پر چینی کی قیمت پر کوئی پابندی نہیں ہوگی۔ فیسکو میں 13 سب ڈویژنز کے بلنگ شعبہ کو آؤٹ سورس کرنے کا حکم، 2 ڈویژنز میں بل جاری کرنے کے لیے نجی کمپنی کی خدمات مانگ لی گئیں۔ فیسکو کے 2 ڈویژنز میں 4,90,000 صارفین کو بل جاری کرنے کے لیے نجی کمپنی کی خدمات لی جائیں گی، جبکہ 13 سب ڈویژن دفاتر میں موجود بل ڈسٹریبیوٹر کو دیگر دفاتر میں ٹرانسفر کیا جائے گا۔ شعبہ بلنگ کو فیسکو 1 سال کے لیے نجی کمپنی کے حوالے کرے گی۔ سب ڈویژن پیپلز کالونی، بٹالہ کالونی، کریم ٹاؤن، سمندری روڈ اور علامہ اقبال کالونی سمیت شہر کی 13 سب ڈویژنز کے شعبہ بلنگ کو آؤٹ سورس کیا جائے گا۔ فیصل آباد میں محکمہ ایکسائز کی ٹیکس وصولی میں گزشتہ سال کے مقابلے میں 35% اضافہ ہوا۔ رواں سال کے پہلے 4 ماہ میں 2 ارب روپے کا ٹیکس وصول کیا گیا۔ محکمہ ایکسائز فیصل آباد کی ٹیکس وصولی میں گزشتہ سال کے مقابلے میں 35% اضافہ ہوا ہے۔ رواں مالی سال کے پہلے 4 مہینوں میں 2 ارب روپے ٹیکس وصول کر لیا گیا۔ ایکسائز حکام کے مطابق جائیدادوں پر عائد 1 ارب 30 کروڑ روپے ٹیکس وصول ہوا، جبکہ نئی وہیکلز کی رجسٹریشن، ٹوکن ٹیکس اور ملکیت تبدیلی سے 51 کروڑ 35 لاکھ روپے آمدن ہوئی۔ مالی سال میں ہمیں کچھ 4 ارب اور 70 کروڑ کا ٹارگٹ ملا ہے اور پہلے 4 مہینوں میں ہم نے 2 ارب روپے کے قریب وصولی کر لی ہے۔ اور سب سے زیادہ ہماری جو وصولی ہے ٹارگٹ وصولی کا سب سے زیادہ یہ وہ ہے پراپرٹی ٹیکس، اس میں کوئی 1 ارب 30 کروڑ روپے کے قریب ہم وصول کر چکے ہیں۔ اس کے بعد پھر 51 کروڑ کے قریب موٹر وہیکل ٹیکس سے آ رہا ہے، رجسٹریشن سے، ٹوکن ٹیکس سے آ چکا ہے۔ ایکسائز فیس میں کوئی 5 کروڑ 5.25 کروڑ ہے، پروفیشنل ٹیکس میں بھی 5.5 کروڑ ہے اور کوئی 20 لاکھ کے قریب لگژری ٹیکس میں ہے۔ شراب پر عائد ڈیوٹی سے 5 کروڑ 41 لاکھ روپے وصولیاں ہوئیں۔ صرف اکتوبر کے مہینے میں مجموعی طور پر 22 کروڑ روپے ٹیکس اکٹھا ہوا۔ ایکسائز حکام کے مطابق سالانہ ہدف کا 41% پہلے 4 مہینوں میں حاصل کر لیا گیا ہے۔ کیمرامین رانا ادریس کے ساتھ عمیر عظمت، فیصل آباد۔ پنجاب حکومت نے دوسرے کوارٹر کے لیے ترقیاتی بجٹ جاری کر دیا۔ صوبائی اداروں کو ترقیاتی منصوبوں کی تکمیل کے لیے 210 ارب روپے کا فنڈ دیا گیا۔ ادھر پی این ڈی نے فیصل آباد کی جنرل اسپتال سمن آباد کی اپ گریڈیشن کے لیے 89 کروڑ 71 لاکھ منظور کر لیے۔ پنجاب حکومت نے ترقیاتی منصوبوں کی تکمیل کے لیے مزید فنڈز جاری کر دیے۔ دوسرے کوارٹر میں 65 ارب روپے کا ترقیاتی بجٹ جاری ہوا۔ اس سے قبل پہلے کوارٹر میں 147 ارب روپے کا بجٹ جاری کیا گیا تھا۔ محکمہ خزانہ کے مطابق پچھلے مالی سال کی نسبت رواں مالی سال میں 60% تک مجموعی بجٹ جاری کیا گیا۔ دوسری جانب چیئرمین پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ عبداللہ خان سنبل کی زیر صدارت پی این ڈی کا اجلاس ہوا، جس میں مختلف سیکٹرز کے 9 ترقیاتی اسکیموں کے لیے 6 ارب 74 کروڑ روپے سے زائد فنڈز کی منظوری دی گئی۔ فیصل آباد کے علاقے سمن آباد میں واقع گورنمنٹ جنرل اسپتال کو 50 بستروں سے 250 بستروں پر اپ گریڈیشن کے لیے 89 کروڑ 71 لاکھ منظور کیے گئے۔ منصوبہ اے ڈی پی اسکیم 2021-22 کے تحت مکمل ہوگا۔ توبہ میں ترقیاتی سفر جاری۔ ڈی ایچ کیو اسپتال میں 4 نئے وارڈز بنائے جائیں گے، 500 ملین روپے لاگت آئے گی۔ ایم ایس ڈاکٹر شباب عالم کہتے ہیں کہ فنڈز جاری ہوتے ہی تعمیر شروع ہو جائے گی۔ توبہ ٹیکسنگ میں صحت کے میدان سے اچھی خبر سامنے آئی ہے۔ ضلع کے سب سے بڑے سرکاری ڈی ایچ کیو ہسپتال میں 4 نئے وارڈز بنائے جائیں گے، جس پر 500 ملین لاگت آئے گی۔ محکمہ صحت کے مطابق 250 ملین جلد ہی جاری ہو جائیں گے، جس کے بعد تعمیراتی کام شروع ہوگا اور عوام کو علاج معالجے کی بہتر سہولیات میسر آئیں گی۔ ٹراما سینٹر 20 بیڈز پر مشتمل ہوگا، جبکہ ڈائلسس وارڈ اور سرجیکل وارڈ میں بھی 20-20 بیڈز لگائے جائیں گے۔ برن یونٹ 10 بیڈز پر مشتمل ہوگا۔ ایم ایس ڈی ایچ کیو ہسپتال ڈاکٹر شباب عالم کہتے ہیں فنڈز جاری ہوتے ہی تعمیر شروع ہو جائے گی۔ 500 ملین کے قریب ہماری پی سی 1 اپروو ہو چکی ہے اور انشاءاللہ فرسٹ ٹرانچ کوئی 250 ملین کے ہمیں ابھی ملنے بھی والی ہے۔ اس کے اندر یہ ٹراما سینٹر، ڈائلسس، سرجیکل یونٹ اور برن یونٹ کا اضافہ ہونے جا رہا ہے۔ ٹوٹل 70 بیڈ ہیں، ان 70 میں سے 20 ٹراما سینٹر کے، 20 ہوں گے ڈائلسس کے اور 20 ہوں گے سرجیکل وارڈ کے اور 10 ہوں گے برن یونٹ کے۔
शहरी कहते हैं अस्पताल में नए वार्ड्स की तामीर से मुश्किलात कम होंगी। पंजाब हुकूमत तमाम फंड्स बिला तखीर जारी करे ताकि तामीराती काम बर वक्त मुकम्मल हो सके। कैमरामैन जवाद नासिर और उसामा महमूद के साथ मुबशर हसन नकवी, सिटी 41, तोबा टेक्सिंग। और फैसलाबाद में मिल्क क्लस्टर्स कहां होंगे, मॉल्स और कारोबारी मराकज बनेंगे या नहीं? अदालत उज़्मा की तलबी पर एफडीए फैसलाबाद का मास्टर प्लान बनाने में नाकाम। ये है पंजाब का दूसरा बड़ा शहर फैसलाबाद, जिसका पहला मास्टर प्लान 1964, दूसरा 1986, तीसरा 1996 और चौथा प्लान 2006 में बनाया गया, मगर मास्टर प्लानिंग पर अमल दरामद ना हो सका। 2016 में एफडीए ने 2017 से 2037 तक के मास्टर प्लान पर काम शुरू किया। 4 साल बाद पहला ड्राफ्ट सामने आया तो डेवलपर्स ने पेरी अर्बन प्लान को नजरअंदाज करने पर मास्टर प्लान को मुस्तरद कर दिया। इंडस्ट्रियल एरिया, पेरी अर्बन प्लान, क्रॉपलैंड और एयरपोर्ट पर तजावीज उस्मानी एंड कंपनी को दी गयी, मगर उनको मास्टर प्लान में शामिल ना किया जा सका। बेकायदगी पर फैलते शहर में सड़कें कैसी और कहां होंगी, पुलों की जरूरत कहां कहां है, अंडरपासेस किस चौक में बनेंगे, पार्कों, अस्पतालों, खेल के मैदानों, शॉपिंग मॉल्स की कमी किस इलाके में है, कमर्शियल सेंटर्स कहां बनाए जाएंगे, इन तमाम का फैसला होना था। दीगर जरूरतों की फराहमी की निशानदही की जाना थी, मगर मंसूबा मुकम्मल नहीं हो सका। तजावजात के खिलाफ ऑपरेशन केस में अदालत उस्मा बार बार मास्टर प्लान तलब कर चुकी है, मगर अब देखना यह है कि मास्टर प्लान कब मुकम्मल होगा और कब तक मंजूरी के बाद अदालत के सामने पेश किया जाएगा। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ रमजान मिर्जा, फैसलाबाद। हुकूमत शहरियों को बरवक्त सहूलियात की फराहमी में नाकाम हो गया। गुलाम मोहम्मदाबाद नंबर 2 में 4 बरस कबल सुई गैस फराहमी के मंसूबे का इफ्तिताह किया गया, मगर फंड्स न मिलने के बायस मंसूबा इल्तवा का शिकार हो गया। गुलाम मोहम्मदाबाद नंबर 2 के मकीनों के लिए सुई गैस का हसूल नामुमकिन होकर रह गया। 40 बरस कबल आबाद होने वाला इलाका ताहाल सुई गैस जैसी बुनियादी सहूलत से महरूम है। इलाका मकीन कहते हैं गुज़श्ता दौरे हुकूमत में सुई गैस मंसूबे का इफ्तिताह किया गया, मगर फंड्स ना मिलने से मंसूबा सिर्फ इफ्तिताह तक ही महदूद है। 10,000 लोग इस महल्ले च मौजूद आ, लेकिन गैस की बुनियादी सहूलत तो महरूम आ। लिहाजा गौरमेंट नूं अपील की जाती है कि सानूं यकसा नज़रअंदाज किया गया वा पीटीआई गौरमेंट वालों, तो गौरमेंट नूं रिक्वेस्ट की जाती है कि इस महल्ले ते भी नज़र रखन, सानूं भी गैस की सहूलत देन। सूई गैस तो भाजी है नहीं, कदे असीं पाथियां लिया के जलाउने आ, कदे रूं दा बोरा लियाउने आ, कदे माण लकड़ा लेने, वो भी उन्होंने 500 दी माण कर दित्तियां हैं, अगे तो 300 दी आ ही जांदियां। 40 साल से ये आबादी आबाद है, हम 40 साल से, हमारे बड़े भी इस आबादी में रहते थे, लेकिन गैस अभी तक नहीं आया। हुकूमत कैंडिडेट बदलते हैं, सोचें बदलती हैं उनके, लेकिन उनकी सोच नहीं बदल रही। कैंडिडेट बदल जाते हैं। डॉक्टर निसार अकबर साहब, उन्होंने वादा किया था, अभी हमारे जो नून लीग के MNA थे राणा सनाउल्लाह साहब, उन्होंने वादा किया था कि गैस मिलेगा, लेकिन अभी तक कोई गैस का नामो निशान भी नहीं है। 6,000 का बालन, आप ही अंदाजा ला लो कितना बालन महंगा है। बालन की वजह करके महरूम हो रहा, आटे नालों भी हर चीज़ नालों भी महंगा जड़ा बालन पै जाता। ऐसे गैस आया साडा जड़ा दूसरे पिंड में बचाता लहड़ा में, कि हुकूमत ने बिल्कुल नहीं सुनी। इलाका मकीनों ने मुतालबा किया है कि हुकूमत सुई गैस फराहम करे ताकि सैकड़ों खानदान सुकून का सांस ले सकें। कैमरामैन राना अदरीस के साथ उमैर अजमत, फैसलाबाद। एहसास सेंटर्स पर एहसास खत्म हो गया। तांदियावाला का एहसास कफालत सेंटर मुसलसल बदनज़मी का शिकार रहने लगा। उधर फैसलाबाद के एहसास सेंटर्स में भी सहूलियात का फुकदान है। के एहसास कफालत सेंटर में रकम लेने आई खवातीन बदनज़मी का शिकार होकर मायूस वापस लौटने लगी। मौमर खवातीन अलग काउंटर न होने से कतार में धक्के खाने पर मजबूर हैं, जबकि सेंटर में ना बैठने के लिए कुर्सियां मौजूद हैं और ना ही पीने के लिए पानी मुहैया किया गया। खवातीन का कहना है कि रिटेलर्स की तादाद कम होने की वजह से घंटों इंतजार करना पड़ता है। 2 बजे आए थे 2 बजे आके असी लग गई आगे लैना दे विच, ते लैना साड़ियां उवें रह जांदियां, ते भुखियां तसियां दलील होनी ठंडियां सीत हो जाने, उन्हां ब्लड भी घटे आखा वर्षा वाले देंदे चढ़ सानू देंदा ही कोनी, किराया भर के इदू किराया भी कोनी हुंदा, टोर के जानी हो इत्थे धक्के खाने लैण खवा छड्या इन्ने ते लामू लिया के उन्हां नूं पैसे जी देंदियां। एहसास सेंटर फैसलाबाद में भी सहूलियात के फुकदान से शहरी परेशान हैं। कबाड़ का मंजर पेश करते सेंटर में कुर्सियों की खस्ता हाली ने खवातीन को जमीन पर बैठने पर मजबूर कर दिया। रकम के हसूल के लिए आई खवातीन का कहना था कि सेंटर में ना बैठने के लिए कुर्सियां हैं और ना ही पीने के लिए पानी है। 9 बजे की बैठी हैं, अभी तक ये अंदराज भी कराया, अभी तक आगे नहीं जाने गए। देखो लेडीज बैठी हैं, इंतजार कर रहे हैं, कोई
کوئی انتظام نہیں ہے. بوڑھیاں تھلے بیٹھی ہیں نیچے, ایسے اٹھاندے پھر اس بٹھا کے. کفالت سینٹرز پر آئے خواتین و حضرات کو انتظار کے بعد بھی رقم نہ ملی. احساس سینٹرز میں سہولیات کی عدم فراہمی انتظامیہ کی نااہلی کا منہ بولتا ثبوت ہے. جنگ روڈ سیاست دندارہ میں MNA خرم شہزاد نے واسطہ ڈسپوزل کا افتتاح کر دیا. واسطہ ڈسپوزل پر 5 کروڑ روپے کی خطیر رقم خرچ ہوئی ہے. تفصیلات اس رپورٹ میں. MNA خرم شہزاد کی جانب سے جھنگ روڈ 66 دھاندرا میں واسا ڈسپوزل کا افتتاح کر دیا گیا. اس موقع پر پاکستان تحریک انصاف کے رہنما چودھری نثار جٹ بھی موجود تھے. واسا ڈسپوزل پر 5 کروڑ روپے کی خطیر رقم خرچ کی گئی ہے. MNA خرم شہزاد کا کہنا تھا کہ نئے ڈسپوزل سے 2.5 لاکھ آبادی کو سیوریج کی سہولیات مل سکیں گی. فیصلہ آباد میں یہ تقریباً یہ جو ایریا تھا سارا, بابو والا, نعمتا آباد, علیم پارک اور کوکیاں والے کی ملک متعلقہ آبادیاں, شیر سنگھ والا, سائیاں والا, یہاں پہ پانی کا ویسا کا بہت بڑا پرابلم تھا. تو ہم نے وہاں پہ سیوریج ڈالا. سیوریج ڈالنے کے بعد جب تک ہم نے اس کو ڈسپوزل کو ہم نے اپ گریڈ کرنے کے لیے ایک پلان بنایا, تو تقریباً اس پہ 5 کروڑ روپیہ ہم نے جو ہے اس کو گرانٹ لگی ہے. تو انشاءاللہ تعالی آنے والے دنوں میں یہ جو پورا علاقہ ہے آپ کو یہاں پہ پانی نظر نہیں آئے گا انشاءاللہ ودن 6 منتھ. PTI رہنما چودھری نثار جٹ کا کہنا تھا کہ نئے ڈسپوزل سے سیوریج مسائل سے پریشان لوگوں کو سہولت ملے گی. یہاں پہ یہ ڈرین کا سسٹم پہلے ایگزسٹ کرتا تھا لیکن یہاں پر وہ اتنی بڑی پاپولیشن کو اکوموڈیٹ نہیں کرتا تھا. اب جو انہوں نے پورے بیک سائڈ پہ جتنے بھی نعمت آباد سے لے کر جتنے بھی آپ کا جواد کلب روٹ سے لے کر جتنے بھی علاقے ہیں, بہت بڑی تعداد میں جو لوگ ہیں ان کو مکمل سیوریج دے کے ان کا جو ڈرین یہاں پر ڈال کے اس سسٹم کو جو آج اپ گریڈ کیا ہے. بیسیکلی یہ بنیادی ضرورت تھی کہ آپ یہاں پر اکٹھا تو کر لیں. ہوتا یہ تھا کہ جب یہاں پر اکٹھا ہوتا تھا, جب بیک آتا تھا, بیک آنے سے وہ سارا پل بیک ہوتا تھا اور اس سے وہ فلو آؤٹ ہوتا تھا, پھر بیماریاں پھیلتی تھیں, نقصانات ہوتے تھے. واسا ڈسپوزل کے قیام پر شہریوں کی جانب سے MNA خرم شہزاد کا شکریہ ادا کیا گیا. کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ ویس علی, فیصل آباد. ڈینگی کے وارڈ جاری, ڈویژن میں مزید 5 کیسز رپورٹ ہوئے. فیصل آباد میں 3 افراد میں وائرس کی تصدیق. رواں سال متاثرہ افراد 289 ہو گئے. جھنگ میں 2 مریضوں کا اضافہ ہوا. DHQ اسپتال میں زیر علاج مریضوں کی تعداد 8 ہو گئی. جی بالکل, ڈینگی کے وارڈ جاری, ڈویژن میں مزید 5 کیسز رپورٹ ہوئے. کوریا کے تعاون سے اسکولز کے بچوں کی صحت کے مسائل کم کرنے کے لیے نیوٹریشن پروگرام کا آغاز کر دیا گیا. بچوں کی صحت اور نشو و نما میں آنے والے مسائل کو حل کرنے کے لیے کوریا انٹرنیشنل کوآپریشن ایجنسی کوئیکا نے پروجیکٹ کا آغاز کر دیا, جس کے تحت سرکاری اور نجی اسکولز میں بچوں کی نیوٹریشن سے متعلق آگاہی پروگرام چلایا جائے گا. کوریا انٹرنیشنل کوآپریشن ایجنسی کوئیکا کے پروجیکٹ کنسلٹنٹ جی ہان کم نے لیبارٹری اسکول زرعی یونیورسٹی فیصل آباد کا وزٹ کیا. وائس چانسلر ڈاکٹر اقرار احمد خان بھی ہمراہ تھے. طالبات نے شاندار پرفارمنس پیش کر کے خوش آمدید کہا. طالبات نے ڈرم بینڈ پرفارمنس اور پریڈ بھی کی. طالبات نے پنجابی, سندھی, بلوچی, کشمیری سمیت شاندار کلچرل پرفارمنسز پیش کی. پروجیکٹ کنسلٹنٹ کوئیکا جی ہان کم نے کلاسز کا وزٹ بھی کیا. گفتگو کرتے ہوئے کہا, اسکول کے بچوں کو بہتر اور متوازن غذا کے بارے میں آگاہی دینا بہت ضروری ہے. پاک کوریا نیوٹریشن پروجیکٹ کے تحت ٹیچرز کو بھی ٹرین کیا جائے گا. KOICA and the Korean government funded to improve the nutritional status of the Pakistan, particularly pregnant women and the children. Pregnant women, we deliver the nutritional information through the ladies workers, but the information for the children has to be done inside the school. So that's why we improve the nutritional knowledge of the teachers and try to develop the new teaching materials to effectively deliver the nutritional information. لیبارٹری اسکول زرعی یونیورسٹی میں کوریا کے وفد نے وائس چانسلر ڈاکٹر اقرار احمد خان, ڈین مسعود صادق بٹ, انچارج اسکولز ڈاکٹر انجم ضیاء, پرنسپل شہلا حماد و دیگر اساتذہ سے میٹنگ بھی کی. کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ جہانگیر اشرف, فیصل آباد.